हया हुसूल इल्म में रुकावट नहीं होनी चाहिए। दोस्तों, भाई और बहनों, समाहत शेख सालेह अल फौज़ान से इस तरह का सवाल पूछा गया, उन्होंने क्या जवाब दिया? यहाँ अगर शर्म हया को मलहूज़ ख़ातिर रखा जाए और दीन सीखने में सिर्फ शर्म और हया आती हो, तो ऐसी सूरत में इंसान एक ऐसे इल्म से दूर रहता है जो उसकी ज़िंदगी को या उसे जिस मकसद के लिए पैदा किया गया है, अल्लाह की इबादत, वो शायद कमा हक़्क़हू उसका हक़ अदा ना कर पाए। समाहत शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ और शेख सालेह अल फौज़ान ये वो उलमा हैं, जब इनसे कोई औरत ये किसी भी मसले पर कोई गुफ्तगू की जाती है तो शेख ये कहते हैं कि उमूर दीन व दावा, यहाँ उमूर दीन और दावा का अगर गर्ज़ है और फितना और फसाद मकसूद नहीं है, तो ऐसी सूरत में एक औरत का मर्द से इल्म हासिल करना जायज़ है। बल्कि एक और बात जो आपको मैं आज इस वीडियो में बताना चाहता हूँ, क्योंकि अक्सर हमारे चैनल पर इस तरह की गुफ्तगू आती है कि जनाब ये तो ऐसा हया और बेहयाई की बात है, हालांकि इल्म हासिल करने में हया रुकावट नहीं होनी चाहिए। सैयदा उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि अंसार औरतें अच्छी औरतें हैं कि शर्म उन्हें दीन में समझ पैदा करने से नहीं रोकती। इल्म सीखने के मामले में सुस्ती और हया से काम लेना सही नहीं है, क्योंकि इल्म सीखना दुनिया का अजीम काम है। आजकल की औरतें दुनियावी तालीम हासिल करने के लिए तो घरों से निकल सकती हैं और इसमें कोई हया महसूस नहीं करती, लेकिन जहाँ दीन की राह में निकलने की बात हो या तालीम हासिल करना हो, तो वहाँ शर्म हया को हार बना लेती हैं। और अगर कोई ज़ाती और हसास नौइयत का मसला दरपेश हो तो वहाँ किसी मोतबर और मुत्तकी आलिम दीन से रुजू ही नहीं करती, सिर्फ और सिर्फ हया की वजह से। लेकिन सही बुखारी की एक हदीस आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ, जिसे सुनकर आपको भी सीखने और सिखाने का अगर मौका मिले और हया आपको इल्म सीखने और सिखाने से आड़ बनती हो, तो इस हदीस को आप हमेशा याद रखें। उम्मुल मोमिनीन उम्म सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि उम्म सुलेम नामी एक औरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुई और अर्ज़ किया, हे अल्लाह के रसूल, अल्लाह ताला हक़ बयान करने से नहीं शर्माता, इसलिए पूछती हूँ क्या एहतलाम से औरत भी गुस्ल करना है, या एहतलाम अगर औरत को हो जाए तो क्या वो भी गुस्ल करेगी? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि हाँ, जब औरत पानी देख ले। ये सुनकर सैयदा उम्म सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा शर्म की वजह से अपना चेहरा उन्होंने छुपा लिया और कहा, या रसूल अल्लाह, क्या औरत को भी एहतलाम होता है? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, हाँ, तेरे हाथ खाक आलूद हों, फिर क्यों उसका बच्चा उसकी मशाबह होता है, यानी ये उसी एहतलाम का सबूत है। इस हदीस से ये बात वाज़ेह होती है कि अच्छे कामों के लिए, अच्छे काम के लिए या इल्म के हुसूल में शर्म व हया का दखल हरगिज़ नहीं होना चाहिए। अगर उम्म सलीम हया को दरमियान रखते हुए आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ऐसा सवाल ना करती तो उम्मत को इस मामले में रहनुमाई क्यों कर मुमकिन हो सकती थी। अंसार की औरतें इन मखसूस मसाइल की दरियाफ्त करने में किसी किस्म की शर्म से काम नहीं लेती थी, जिनका ताल्लुक़ सिर्फ औरतों से है। मुस्लिम के इस तरह के सवाल से इल्म की मुंतकली मुमकिन हुई और आजकल की औरतों के लिए आसानी पैदा हो गई और इसका दरवाज़ा खुल गया कि इल्म सीखने के लिए या सिखाने के लिए शर्म एक रुकावट नहीं बन सकती। उम्म सलीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने इस मज़कूरा हदीस से पहले अल्लाह ताला की सिफ़त ख़ास बयान फरमाई कि अल्लाह ताला हक़ बात बयान करने में नहीं शर्माता। फिर वो मसला दरियाफ़्त किया,
جو بظاہر شرم سے تعلق رکھتا ہے۔ اللہ کی صفات میں سے یہ ایک صفت ہے، یہ صفات مماثلہ ہے کہ بندہ جیسا عمل کرتا ہے اللہ ویسی ہی جزا دیتا ہے۔ یعنی اللہ ایسے بندے کو عذاب دینے سے شرماتا ہے جو اللہ سے دینی شرم محسوس کرے کہ بندہ اللہ کی شرم دل میں قائم کرے کہ اللہ دیکھ رہا ہے، اور اس سے ایسا کوئی کام نہ کرے جو اللہ کے حکم کے خلاف ہو۔ اس خاص صفت کے اظہار کے بعد ام المومنین ام سلیم نے اپنے مسئلہ آپ علیہ السلام کے سامنے رکھا۔ اس حدیث مبارکہ سے ایک اور بات بھی سامنے آئی کہ اس قسم کے حساس اور شرم و حیا سے تعلق رکھنے والے معاملات کے متعلق سوالات کے لیے عورت خاص طور پر پردے کا اہتمام کر کے از خود یا بالواسطہ اپنا مسئلہ کسی عالم دین سے دریافت کر سکتی ہے، اور عالم دین بھی ایسے معاملات میں کسی شرم و عار سے کام نہ لیں بلکہ لوگوں کے سامنے ایسے معاملات کو واضح طور پر پیش کر دیں اور درست سمت میں قرآن و سنت کے مطابق رہنمائی فرمائیں، تاکہ لوگ صرف حیا کو رکاوٹ بناتے ہوئے خود کو جاہل نہ رکھیں بلکہ علم سے مستفید ہوتے رہیں۔ تو یہاں اس مختصر سی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں یہ پیغام لے کر حاضر ہوا ہوں کہ علم حاصل کرنے کے لیے شرم و حیا رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت ساری ویڈیوز میں کچھ ایسے مسائل پیش کیے جاتے ہیں جن کا تعلق شرم و حیا سے ہوتا ہے، اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جناب بے حیائی ہے، حالانکہ ان کی سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ ان حیض اور نفاس کے مسائل کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر بیان فرما دیا ہے۔ سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، درختوں میں سے ایک درخت ایسا ہے جس کے پتے نہیں جھڑتے اور اس کی مثال مسلمان جیسی ہے، مجھے بتلاؤ کیا درخت ہے؟ تو لوگ جنگلوں کی سوچ میں پڑ گئے اور میرے دل میں آیا کہ وہ کھجور ہے۔ عبداللہ کہتے ہیں کہ مجھے شرم آ گئی اور میں چپ ہی رہا۔ تب لوگوں نے عرض کیا، اللہ کے رسول آپ ہی اس کے بارے میں بتلا دیجئے۔ آپ نے فرمایا وہ کھجور ہے۔ اس حدیث سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ اگر عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شرم نہ کرتے تو جواب دینے کی فضیلت ان کو حاصل ہو جاتی۔ ایسے موقع پر جب آپ کو جواب معلوم ہو، شرم سے کام نہیں لینا چاہیے۔ علم کے حصول میں یا علم کو دوسروں تک منتقل کرنے میں حیا مذکورہ حدیث سے اس بات کا بالکل ثبوت مل جاتا ہے کہ حیا رکاوٹ بنانا درست بات نہیں ہے، جبکہ آپ علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ حیا معاملات کو نکھارتی ہے اور اس میں سراسر خیر ہے۔ علم حاصل کرنے سے انسان میں نکھار پیدا ہوتا ہے، پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم حیا کو رکاوٹ بنا لیں اور علم سے دور ہو جائیں؟ البتہ بعض لوگ اپنی سستی اور غلط منطق کی بنا پر اسے نقصان دہ بنا لیتے ہیں، تو یہ ان کی غلط منطق ہے۔ شیخ بن باز اور شیخ صالح الفوزان یہ کہتے ہیں کہ آپ اگر دین سیکھنے یا کچھ ایسے امور پر گفتگو کر رہی ہیں یا کر رہے ہیں جس میں دوسروں کا فائدہ ہے اور وہ قرآن سنت کے دائرے میں بالکل مباح اور جائز ہے اور حلال ہے، تو ایسے صورت میں شرم و حیا عار نہیں ہونی چاہیے، پھر اس میں خیر ہے۔ اور اگر کوئی فتنے کی بات ہے تو پھر اس فتنے سے اللہ رب العالمین مجھے، آپ کو اور ہمارے ہر ویور کو، ہمارے آنے والی نسلوں کو محفوظ فرما لے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون